बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम आमीन। आपका बहुत शुक्रिया, आप वक्त निकालते हैं, वीडियोस देखते हैं, कमेंट्स देते हैं, वीडियोस को पसंद करते हैं। प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि इस सिलसिले को जारी रखिए, हौसला अफजाई होती है। और आप अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार विज़िट कर रहे हैं, वीडियो आपने देखी है, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए और अपने इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इसके अलावा जो भी हजरात हैं, जो भी लोग आप लोग देखते हैं वीडियो, अगर आप अपने जायचा बनवाने में इंटरेस्टेड हैं तो ये दिए गए नंबर्स के ऊपर आप लोग जो है वो कांटेक्ट करके अपनी अपॉइंटमेंट जो है वो एक फ़ी है वो पे करके बुक कर सकते हैं। और फिर वीडियो कॉल के ज़रिए या ऑडियो कॉल के ज़रिए आप फ़ोन पर मुझसे कंसल्टेशन जो है जायचे की वो ले सकते हैं। इसके अलावा कुरान करीम, रंग, रोशनी और खुशबू के ज़रिए जो है वो जो हमें डे टू डे मसाइल पेश आते हैं, ज़िंदगी में बहुत सारे मामलात इस तरह के होते हैं, तो उनका जो सॉल्यूशन है उसकी तरफ भी हम जा सकते हैं। उसके सिलसिले में भी आप जो अपनी कंसल्टेशन अपॉइंटमेंट है वो रिज़र्व कर सकते हैं दिए गए नंबर्स पे। इसके अलावा वीडियो शुरू बाकायदा करने से पहले आपकी खिदमत में मैंने सिर्फ एक छोटा सा नोट है वो आपके साथ बात करनी होती है कि एस्ट्रोलॉजी जो है कदीम तरीन उलूम में से ज़रूर है, मगर ना तो ये कोई जादू है, ना कोई रूहानी इल्म है, ना कोई आसमानी इल्म है, और ये सिर्फ कैलकुलेशन पे बेस करता हुआ, प्रोबेबिलिटीज़ पे बेस करता हुआ, डॉट कनेक्टिंग पे बेस करता हुआ नॉलेज है। और ऑलरेडी जो मतलब प्लैनेट्स की ज़बान में लिखा गया होता है, जो इफ़ेक्ट आ रहा होता है, उसको रीड आउट करके आपकी खिदमत में एक रिज़ल्ट जो है वो पेश करने की कोशिश मैं करता हूँ। अल्लाह ताला का हुक्म होता है तो ये चीज़ें ठीक हो जाती हैं। कई बार ऐसे होता है कि रीडिंग्स जो हैं वो एग्जैक्ट 100% नहीं होती, 100% कभी भी नहीं होती, बल्कि 100% सिवाय अल्लाह के और किसी को नहीं पता। ये गैब का इल्म नहीं है, आलिमुल गैब सिर्फ अल्लाह ताला की पाक ज़ात है। तो इसको वीडियो को जब आप देखते हैं तो इसको इस एंगल से आप देखा कीजिए कि एक रहनुमाई जो है वो आपको मिल जाती है। जैसे आप किसी जगह पे जा रहे हैं, आप किसी से रास्ता पूछते हैं, वो आपको गाइड कर देता है कि इस तरीके से यहाँ पे मुड़ जाएं, ऐसे चले जाएं, तो आप ऐन मुमकिन है कि अपनी डेस्टिनेशन पे पहुँच जाएं। तो ये इल्म भी इसी तरह का जो है इल्म है, और इससे ज़्यादा जो है इसको समझना वो फिर शिर्क में चला जाता है। नाज़रीन, अगला बुर्ज इस हफ्ते का बुर्ज सुम्बला है, वर्गो जिसको इंग्लिश में कहते हैं। 24 अगस्त से 23 सितंबर की तारीखों में पैदा होने वाले अफराद जो हैं, मेल हैं या फीमेल, उनका ताल्लुक बुर्ज सुम्बला से है एस्ट्रोलॉजिकली। और अगर किसी भी वजह से आपको अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है तो आप ये देख लें कि अगर आपका नाम पे से या गैन से शुरू होता है तो भी आपका बुर्ज जो है वो सुम्बला यानी वर्गो है, जिसका हाकिम सैयारा अतारद यानी मरकरी है। आपका और हमारा ताल्लुक जिस दीन, मज़हब, मसलक से ही क्यों ना हो, हम सब के सब बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही के मखलूक हैं, वही हमारा खालिक है, रब्बुल आलमीन है। और हमें चाहिए कि अपने खालिक के साथ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ अपने रिश्ते को गहरा, मजबूत और ख़ूबसूरत बनाएं। इसके अलावा बतौर मोमिन, बतौर मुसलमान हमें चाहिए कि हम अपनी बाअमल नमाज़ों की हिफाजत करें, कुरान करीम की रोज़ाना बुनियादों पर तिलावत करें, दुरूद व सलाम और इस्तग़फ़ार की कसरत जो है वो हमें रोज़ाना बुनियादों पर करनी चाहिए। इसके अलावा बुर्ज सुम्बला वालों के लिए इस हफ़्ते के लिए मैं अर्ज़ करूँगा कि या अल्लाह या लतीफ़ो की 3 तस्बीहात जो हैं वो आप अपने विर्द में रखें, बाद अज़ नमाज़ फ़जर अव्वल व आखिर 3-3 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ। और जो सदक़ात हैं वो खाने पीने वाली अशिया के जो आपकी तौफ़ीक और इस्तेदाद है उसके हिसाब से ज़रूर दीजिए। आपकी रीडिंग की तरफ चलते हैं। सबसे पहले मैं अर्ज़ करूँगा जो बच्चे बच्चियाँ स्टूडेंट्स हैं, इंटर या इससे कम दर्जे की तालीम हासिल कर रहे हैं, उनकी जो तवज्जो है वो तालीम की तरफ से थोड़ी सी इस हफ़्ते कम रहती हुई नज़र आएगी। आप अगर ये वीडियो देख रहे हैं, आप इस
ایجوکیشن لیول میں ہیں تو اپنی توجہ کو، فوکس کو اپنی تعلیم کی طرف رکھیے گا. غیر ضروری جو ایکٹیویٹیز ہیں ان میں آپ نے انوالو بالکل نہیں ہونا. اس کے علاوہ یہ ہے کہ اگر آپ کو فیملی میں اپنے کسی بزرگ سے یا بزرگوں سے کوئی کام وابستہ ہے، کوئی آپ ان سے ہیلپ لینا چاہ رہے ہیں، تو ذرا تھوڑا سا آپ پیشنس کا یعنی صبر کا مظاہرہ کیجیے. جلد بازی میں آ کے اگر آپ مطلب اپنے لہجے کو تلخ کریں گے تو آپ کا کام جو ہے ایک تو کام بھی نہیں ہوگا، اور دوسرا یہ کہ پھر بڑوں کے ساتھ ویسے بھی جو ہے وہ تحمل سے، عزت کے ساتھ بڑوں سے چھوٹوں سے سب سے بات کرنی چاہیے. تو آپ نے اپنا تحمل جو ہے اس کو انٹیکٹ رکھنا. کاروبار سے منسلک افراد جو ہیں ان کے کام میں کچھ تھوڑی سی چینجز جو ہیں وہ دیکھنے کو مل سکتی ہیں. کام جو ہے وہ اس میں اضافے کیے گئے جو پلانز ہیں ان کی امپلیمنٹیشن یعنی آپ ان کو شروع کرتے ہوئے جو آپ نے پلاننگ کی تھی اس کے اوپر عمل کرنا شروع کر سکتے ہیں، اور اس کا رسپانس بھی جو ہے آپ کو سٹارٹ میں ہی وہ ضرور ملے گا، مطلب پازیٹیو آئے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اس کے علاوہ اگر آپ اپنے بزنس سے ریلیٹڈ کام کے حوالے سے کوئی لون لینا چاہتے ہیں تو آپ کو انشاءاللہ اس حوالے سے کامیابی ملتی نظر آتی ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ جو چھوٹے بہن بھائی ہیں ان کی کوئی چھوٹی موٹی اگر خطائیں ہیں تو ان کو نظر انداز آپ نے کرنا ہے. اس ہفتے میں ممکن ہے کہ کچھ ایسی چیزیں جو ہیں چھوٹے بہن بھائیوں کی طرف سے وہ ہو سکتی ہیں. اچھا، اندرون ملک اور بیرون ملک اگر آپ سفر کرنا چاہ رہے ہیں تو ویک کے اینڈ کے اوپر جا کے کوئی سینیریو اس طرح کا بنتا ہوا نظر آ سکتا ہے. ویک کا جو پہلا حصہ ہے نا اس میں آپ ایفرٹس کے اندر جو ہے وہ مصروف رہتے ہوئے نظر آتے ہیں اس حوالے سے. اچھا، اس کے علاوہ یہ ہے کہ کوشش یہ کیجیے گا کہ ٹرائی ٹو میٹ دا پیپل ود اوپن ہارٹ، مطلب کھلے دل کے ساتھ ملیں. تو یہ جو آپ سمجھ لیں آپ کا عمل ہے یہ بہت سارے آپ کے جو رکے ہوئے اور پھنسے ہوئے کام ہیں ان کے لیے اکثیر ثابت ہوگا انشاءاللہ تعالی. اس کے علاوہ گاڑی، موٹر سائیکل وغیرہ اگر آپ خریدنا چاہ رہے ہیں تو اس کے لیے ایک اچھا وقت ہے. اس کے علاوہ پیار محبت سے ریلیٹڈ جو میٹرز ہیں، خاص طور پہ اگر آپ پسند کی شادی کرنا چاہ رہے ہیں تو اس حوالے سے یہ ویک جو ہے یہ ایک پازیٹیو ویک ہے، اور یہ چیز جو ہے یہ بات آگے بڑھتی ہوئی نظر آ سکتی ہے. خاندان والے جو ہیں آپ کے وہ بھی کہیں نہ کہیں آپ کے ساتھ اس حوالے سے آپ کا ساتھ دیتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں. اس کے علاوہ اس ہفتے میں آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ اگر کوئی وراثت سے ریلیٹڈ، مکان یا جائیداد سے ریلیٹڈ کوئی مسئلہ چلا آ رہا تھا، رکا ہوا تھا سلسلہ، آپ نے اس کے اوپر اپنی کوشش سلو کی ہوئی تھی، تو اس ہفتے میں کوشش کریں کہ تھوڑا سا نا ایفرٹس اپنے تیز کر دیں. این ممکن ہے انشاءاللہ کہ نتائج آپ کے حق میں ضرور آئیں. اچھا، اس کے علاوہ یہ ہے کہ جو ان ایمپلائڈ ورکرز ہیں، میل ہیں یا فیمیل ہیں، خاص طور پہ جو انٹرنیٹ کے ساتھ یا آئی ٹی کے شعبے کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں، ان کے لیے یہ ویک جو ہے آپ کہہ لیں امپلائمنٹ کا ویک ہو سکتا ہے. گڈ نیوز ہو سکتی ہے انشاءاللہ تعالیٰ. جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے آپ کہہ لیں کچھ مسائل جو تعلیمی مسائل تھے ان کے حل ہونے کا ویک ہے انشاءاللہ تعالیٰ. اور جو اساتذہ جو یعنی تدریس کے شعبے کے ساتھ منسلک لوگ ہیں ان کے لیے بھی یہ ویک اس لحاظ سے اچھا ہے کہ آپ کی گئی جو ایفرٹس ہیں ان کو آپ کے کولیگس، آپ کے اسٹوڈنٹس اور آپ کے سینئرز جو ہیں وہ اکنالج کرتے ہوئے اور آپ کی تعریف کرتے ہوئے جو ہے وہ نظر آ سکتے ہیں انشاءاللہ. گھریلو ماحول جو ہے کوشش کیجیے گا کہ اس کو خوشگوار رکھیں، اور اس کے اندر بڑا ایفرٹ جو ہے وہ آپ کا جو ہے وہ ضروری ہے. اس کے علاوہ آپ خط و کتابت یا تحریر کے ذریعے دوسروں کو اپنی بات پر آسانی سے جو ہے وہ قائل کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں. آپ نے اپنے جو بزنس اوپوننٹس ہیں یا اوورال اگر آپ جاب بھی کر رہے ہیں تو جو اوپوننٹس ہیں، مخالفین ہیں، ان کی طرف سے محتاط رہنے کی ضرورت ہے. آپ لوگوں نے بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو آپ سے اگر کہی جاتی ہیں تو آپ ضروری نہیں ہے کہ فوری طور پہ ان پہ یقین کر لیں. ان کے اوپر پہلے آپ یقین کرنے سے پہلے تصدیق کیجئے اور پھر جو ہے وہ آپ ان چیزوں پہ دیکھ لیجئے، کیونکہ سینگ از بلیونگ، یعنی آپ نے دیکھا تو پھر آپ یقین کیجئے. دیکھے بغیر سنی سنائی باتوں پہ یقین بالکل نہیں کرنا آپ لوگوں نے.